बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जब आपका बुरा वक्त होता है तो आप अगर काम ठीक तरीके से भी करें तो वो काम उल्टा पड़ जाता है, और जब आप वैसे ही उल्टे काम कर रहे हो तो फिर तो कुछ हो ही नहीं सकता। ये काम हो रहा है सिर्फ पीडीएम के साथ। आप अंदाज़ा लगा लें, कोई ऐसा काम जो पीडीएम ने अभी तक किया और इनके हक में साबित हुआ हो, हर चीज़ के ऊपर इन्होंने जो चैलेंज दिया इमरान खान ने वो पूरा किया और उसके बाद ये मैदान छोड़ के भाग गए। आज इन्होंने अपनी तारीख की, पाकिस्तान की सियासी तारीख की सबसे बड़ी गलती की, जो करारदाद कौमी असम्बली से मंजूर करवाई। अच्छा, कोई इतनी बड़ी बात कौमी असम्बली की करारदाद की वैसे भी नहीं थी। मैंने आज इसके ऊपर कहा भी कि कौमी असम्बली इस मुल्क के अशराफिया का एक क्लब है जहां पे सिर्फ तकरीरें होती हैं, भाषण दिया जाता है, और वो भाषण क्या होता है? कौम को बेवकूफ़ बनाने के लिए जमहूरियत, आइन। लेकिन जब अमल दरामद की बात आती है या हकीकी, तो उसके वक्त ये भाग जाते हैं, क्योंकि जमहूरियत और दस्तूर का पहला जो उसूल है वो अवाम है, क्योंकि ताकत का सरचश्मा अवाम। ये कैसे जमहूरी लोग हैं, ये कैसे दस्तूर पसंद हैं, जिनको कहा जाता है कि अवाम से रुजू करो, अवाम के पास जाओ, और ये करारदादें मंजूर करते हैं कि हम अवाम के पास नहीं जाएंगे। एक बात। दूसरा, हम सुनते आए हैं बरसों से, आज करारदाद कश्मीर पे हो गई है, आज करारदाद उसके ऊपर हो गई। क्या हुआ उन करारदादों से? अगर उन करारदादों से पाकिस्तान की पार्लियामेंट से फर्क नहीं पड़ा, इन करारदादों का तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि इस पार्लियामेंट में बनने वाला कानून अगर आइन के खिलाफ है, बुनियादी इंसानी हुकूक के खिलाफ है, वो उठ सकता है। करारदाद की तो कोई कानूनी हैसियत नहीं होती, ये राय होती है, इसकी कोई लीगल वर्थ, कोई बाइंडिंग, कोई चीज नहीं होती। लेकिन खबर ये नहीं है, खबर ये है कि जिस तरह से करारदाद वहां पे कैबिनेट के अंदर वाला मामला था और तहरीक इंसाफ ने खत लिखा, मैं बताएं कौन कौन शरीक था। वो क्यों पूछ रहे हैं? इसलिए पूछ रहे हैं कि पता चले कितने लोग मौजूद थे, कौन कौन से लोग मौजूद थे, किसने राय से इत्तेफाक किया, किसने राय से इख्तलाफ किया। और बिलावल उस दिन शामिल नहीं हुए थे। आज के दिन की सूरत हाल जरा देख लीजिए। आज के दिन भी एक ऐसा ब्लंडर किया गया, लेकिन मामला हाथ आ गया है किसके? मामला हाथ आ गया सदर पाकिस्तान के। जरा मैं आपको बताना ये चाहता हूं सबसे इंटरेस्टिंग इस करारदाद की वर्थ क्या है। वो सबसे पहले मैं आपको फवाद चौधरी साहब की ज़बानी सुनाता हूं। इसकी जो कानूनी हैसियत है वो सिर्फ ये है कि इसका ये सफा भरा हुआ है, पिछला सफा खाली है, वो काम आ सकता है। हुआ ये कि उन्होंने कहा कि इस करारदाद के सिर्फ इतनी ही हैसियत है कि एक साइड भरी हुई है, दूसरी खाली है। और ये बात तयशुदा है कि अगर आपने कोई चीज़ बदलनी हो तो आइन बदला जाता है, 2/3 मेजॉरिटी करके किया जाता है, और इनके पास 2/3 अक्सरियत नहीं है। अच्छा, ये आपने फवाद चौधरी साहब का सुन लिया। अब दूसरे नंबर के ऊपर ज़रा एक और जो बात है वो सबसे बेहतर हमाद अजहर साहब जो हैं उन्होंने की। उनका पार्लियामेंट की किसी भी करारदाद की इतनी ही कानूनी हैसियत होती है जितनी अब हमजा शहबाज शरीफ की नून लीग में रह गई है। लेकिन अब आपको मैं एक चीज़ पहले बता देता हूं, जो ये शोर मचाएंगे इन्होंने, अब जो आगे एक्शन होना है, जो चीज़ें होंगी, इन्होंने ये कहना है कि देखें जी, पार्लियामेंट सुप्रीम इदारा है और पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी है, तो पार्लियामेंट के काम के अंदर इंटरफेरेंस या मुदाखलत नहीं की जा सकती। आपने तैयार रहना है। ये झूठ होगा, ये हकायक को छुपाने वाली बात होगी। उसकी वजह क्या थी? इमरान खान के दौर में भी पार्लियामेंट के अंदर ही एक डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग दी थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने वो रूलिंग उड़ा दी थी। जब ये कहा गया था कि ये पार्लियामेंट के उमूर के अंदर मुदाखलत है, तो कहा गया था ठीक है, पार्लियामेंट सुप्रीम है, लेकिन आइन से सुप्रीम नहीं है, क्योंकि आइन ही पार्लियामेंट को तश्कील देता है और पार्लियामेंट भी आइन को तश्कील देती है। दोनों चीजें, क्योंकि आइन है तो वो बता रहे हैं ना, पार्लियामेंट के पास ये फलां उसके पास है, तो ये चीजें हैं। अब इसी तरह से अब अगर ये आपको ये मंजन बेचने की कोशिश करें तो आपने ये मंजन नहीं खरीदना, काम इनका हो गया। अब अंदाजा करें कि आज इन्होंने जिस तरह कैबिनेट वाला मामला था, फवाद चौधरी साहब के मुताबिक वो कहते हैं कि पार्लियामेंट में इस एक मजहका खेज करारदाद मंजूर की गई। अब कुल जो रुकनीत है कौमी असम्बली की इस वक्त वो 342 है। ये छोड़ देते हैं तहरीक इंसाफ के, उसमें से इस्तीफे हो गए। 342 में से आज की करारदाद के ऊपर फवाद चौधरी साहब के बकौल सिर्फ 42 अरकान के दस्तखत हैं, यानी सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं है। अंदाजा करें कि सिंपल मेजॉरिटी जो 171-72 में नंबर चाहिए होता है, 171 का नंबर भी हमारे पास मौजूद नहीं है। और ये अंदाजा इस बात से 172 का भी मौजूद नहीं है। और यहां देखें कि ये 42 अरकान के साथ चाहते ये हैं कि 42 अरकान के साथ ये कौम के ऊपर ये फैसला थोपना चाहते हैं, जो कि किसी सूरत चल नहीं सकता। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि सदर पाकिस्तान ने कैसे इस करारदाद को उड़ाया या उड़ा सकते हैं, या उनके एक्शन का टाइम आ गया।
آپ جانتے ہیں کہ ایم کیو ایم پاکستان آلریڈی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رابطے میں آ گئی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف پرویز دلائی صاحب کا میں نے آپ کو آلریڈی بتایا ہوا، اور اب انہوں نے اس معاملے میں جو مسئلہ اس وقت چل رہا ہے مردم شماری کا، اس کے اوپر حکومت سے ناراض ہے۔ گو کہ آج شہباز شریف نے ایم کیو ایم والوں سے ملاقات تو کی ہے، لیکن نمبر 1 کے اوپر ہی حکومت کھڑی ہوئی ہے۔ اب اس ساری صورتحال میں اگر صدر پاکستان ایک مومنٹ کے لیے یہ کہیں، آج ہی یہ کہیں ان کو کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں، اعتماد کا ووٹ کہاں سے آپ لیں گے؟ تو اعتماد کا جب ووٹ آپ کے پاس نمبر نہیں پورا ہوگا تو سپریم کورٹ کو بھی ایکشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کی قرارداد کا تو ویسے ہی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گیم آپ کے پاس نہیں ہے، آپ صرف ہوا میں، آپ صرف سیاسی طور پہ کر سکتے ہیں، اور سیاسی طور پہ بھی کیا، پوری قوم کو پتا ہے کہ پی ڈی ایم پوری کی پوری ایک بات کے اوپر ہے کہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، یہ الیکشن نہیں لڑنا چاہتے، یہ سارے ہیلے سارے بہانے، اور وجہ کیا ہے؟ عمران خان سے شکست کا خوف، عمران خان کا ڈر، اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ اگر ڈر نہ ہو تو تمام سیاسی جماعتیں لڑے میدان میں آئیں، اور پیپلز پارٹی پتلی گلی سے کیسے فرار ہوئی ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ پیپلز پارٹی والوں کو وہ ہر طرف کھیلتے ہیں۔ اب رضا ربانی صاحب نے، ہمارے دوست فاضل شہباز کاکڑ نے بڑا اچھا ان سے سوال کیا کہ بولے نا 90 روز کے الیکشن کے اوپر، وہاں کوئی جواب نہیں دیا۔ اب پیپلز پارٹی نے پنجاب کے اندر جو میں نے آپ کو فیصلہ آباد والا الیکشن بتایا تھا، وہاں پہ N108 کے اندر مسلم لیگ نون کے جو امیدوار ہیں انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی واپس لے لیے ہیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ وہ اس بارے میں الیکشن لڑیں گے۔ اور آج قاسم گیلانی نے ٹویٹ کیا کہ پنجاب الیکشن میں صرف 38 دن رہ گئے ہیں، اور جنوبی پنجاب کی 97 نشستوں کے لیے امیدواروں کو حتمی شکل دینے کے لیے پیپلز پارٹی کے پارلیمانی بورڈ کا اجلاس آج سپہر 3 بجے ہونے والا ہے۔ یہ 12:14 کے اوپر انہوں نے ٹویٹ کیا کہ ہم جو ہے اپنے امیدواروں کو فائنل کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی کم از کم پنجاب کے الیکشن کی حد تک ان سے طلاق لینے کے لیے تیار دکھائی دیتی ہے، اور پیپلز پارٹی کو پتہ ہے۔ اور دوسری جانب عمران خان ہیں، وہ بھرپور اپنی الیکشن کیمپین کر رہے ہیں۔ انہوں نے آج پہلے دن PP1 سے PP50 تک کے 50 جو امیدوار ہیں ان کو انٹرویوز کے لیے بلایا ہے، جس کے بعد وہ ان کو فائنل کریں گے۔ یہ الگ بات ہے کہ فضل الرحمان کا بیٹا اسمبلی کے فلور کے اوپر کھڑا ہو کے کہے جی وزیر اعظم کو نااہل کر سکتے ہیں تو وہ بھی کریں، فیصلہ نہیں مانیں گے، الیکشن نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، ہم دیکھتے ہیں الیکشن کیسے ہوتا ہے۔ آپ کا کیا ہے؟ آپ وہی ہیں مفتی محمود صاحب کے پوتے جنہوں نے اس ملک میں مارشل لا لگوایا، اور آپ بلاول کے ساتھ بیٹھے ہوئے، آپ لوگ ذرا اقتدار ہے فی الحال وہ عیاشی کریں، لیکن تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ سپریم کورٹ کا حکم نہیں مانا تو ہم بڑی تحریک کے لیے تیار ہیں۔ اور یہی بات آج فواد چودھری نے کہا کہ یہ تحریک انصاف کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ یہ پاکستان کے عوام کا مسئلہ ہے۔ اب ذرا آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ اینکر عمران ریاض صاحب نے کیا بتایا۔ کل ایک خبر آئی، خبر یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے بہت سارے جو لوگ ہیں، ایک تو پرانی خبر ہے 2018 والی، بہت سارے لوگ ریلیکٹنٹ ہیں الیکشن لڑنے کے حوالے سے، وہ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن نہیں لڑنا چاہتے، ان کو پتہ ہے کہ صورتحال کیا ہوگی۔ لیکن آج عمران ریاض صاحب نے بتایا کہ نون لیگ کے 3 سینئر لوگ، ظاہر ہے وہ کیبنٹ کے ممبر ہوں گے یا جو فیصلہ ساز مسلم لیگ نون کے لوگ ہیں، ان کے مطابق عمران ریاض صاحب نے یہ بتایا ہے کہ وہ الیکشن نہیں لڑنا چاہتے۔ اگر شہباز شریف کی پارٹی کے سینئر لوگ الیکشن نہیں لڑنا چاہتے تو مسلم لیگ کے عام MNA، عام MP کی کیا صورتحال ہوگی، آپ اس بات کا اندازہ لگا لیجئے۔ میں ٹویٹ آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، پڑھ بھی لیجئے۔ نون لیگ کے 3 سینئر لوگوں نے مجھے ذاتی طور پہ کہا ہے کہ وہ اس بار الیکشن نہیں لڑنا چاہتے، قیادت کے فیصلوں سے انتہائی مایوس اور بے بس ہیں۔ اب اگر وہ اس حد تک چلے گئے ہیں تو پھر باقی کیا رہ گیا؟ باقی دم مس کلندر ہے، آئندہ چند دنوں کے اندر آپ کو ہوتا دکھائی دے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔